बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जमीन पर नाज़िल किया गया एक ऐसा बाबरकत संदूक कि जिससे मोमिनों के दिलों को चैन और करार दिया जाता था। मोमिनों के दिलों में चैन और करार पैदा करने वाला एक ऐसा संदूक कि जिसकी ताकत का कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता। इस संदूक के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इतनी बरकत और ताकत रखी थी कि ये संदूक जिस कौम के पास भी होता उस कौम के सामने बड़ी बड़ी कौमें हार मान लेती, और तारीख में जिस कौम के पास भी ये संदूक रहा वो कौम दुनिया की फातेह कौम रही। प्यारे दोस्तों, ये ऐसा करामाती संदूक है कि जिसको हासिल करने वाला पूरी दुनिया पर गालिब आ सकता है, और जिसको हासिल करने के लिए आज भी दुनिया की सबसे ताकतवर कौम यहूदी कौम पागल हो रही है। और दुनिया की सुपर पावर कौम होने के बावजूद भी ये कौम इस संदूक को हासिल क्यों करना चाहती है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको उस संदूक के बारे में बताएंगे कि जो दुनिया का सबसे ताकतवर और सुपर पावर संदूक है, और जिसका जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में ताबूत सकीना के नाम से किया है। ये ताबूत सकीना कहाँ से आया और इस ताबूत को किस चीज से बनाया गया, और इस ताबूत के अंदर ऐसा क्या है कि जिसकी वजह से पूरी दुनिया इस ताबूत को हासिल करना चाहती है। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि ये ताबूत आज कहाँ पर है, और मिलाकर ये ताबूत सकीना किसको मिलेगा। प्यारे दोस्तों, इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने इस रुए जमीन पर नस्ल इंसानी की इब्तिदा हजरत आदम अलैहिस्सलाम से की। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से इस दुनिया में तशरीफ लाए तो अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के साथ जन्नत से बहुत सारी चीजें जमीन पर उतारी। इन्हीं चीजों में से एक ताबूत सकीना भी था। इस तरह सबसे पहले ताबूत सकीना हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अता किया गया और ये ताबूत जन्नत से उतारा गया। ताबूत सकीना का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक की सूरह बकरा की आयत नंबर 248 में किया है। ताबूत सकीना को शमशाद की लकड़ी से बनाया गया और ये ताबूत एक संदूक की शक्ल में था। ताबूत सकीना को ताबूत सकीना इस वजह से कहा जाता है कि इस ताबूत के जरिए अल्लाह तबारक व तआला मोमिनीन के दिलों को चैन और सुकून अता फरमाता था। लिहाजा इसी सुकून करार की वजह से इस ताबूत का नाम ताबूत सकीना रखा गया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में ये ताबूत हजरत आदम अलैहिस्सलाम के इस्तेमाल में रहा। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम का आखिरी वक्त आया तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी ही में इस ताबूत को अपने बेटे हजरत शीस अलैहिस्सलाम के सपुर्द कर दिया, क्योंकि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद मनसब नबूवत पर फाइज होने वाले हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत शीस अलैहिस्सलाम थे। लिहाजा इस वजह से अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक ये ताबूत हजरत शीस अलैहिस्सलाम को दे दिया गया। यार दोस्तों, इस तरह हजरत शीस अलैहिस्सलाम के बाद जो भी नबी इस दुनिया में तशरीफ लाता और जिसको भी मनसब नबूवत पर फाइज किया जाता तो ये ताबूत अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से उसके सपुर्द कर दिया जाता। इस तरह ये ताबूत सकीना हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद अंबिया इकराम से होते हुए हजरत याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुंचा, और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के वो नबी हैं कि जिनकी नस्ल में से यहूदी नस्ल की इब्तिदा हुई। और फिर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बाद ये ताबूत अंबिया इकराम से होता हुआ हजरत मूसा कलीमुल्लाह तक पहुंचा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने कौम बनी इसराइल और फिरौन की हिदायत के लिए मबऊस फरमाया था, और इस तरह ये ताबूत हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में कौम बनी इसराइल तक पहुंचा। इसके बाद जब अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को फिरौन के जुल्म सितम से निजात अता फरमाई, और ये कौम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ सहराए सीना में पहुंची और कई सालों तक अपनी नाफरमानी की वजह से सहराए सीना के अंदर भटकती रही, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम के सुकून और करार के लिए इनको ताबूत सकीना अता फरमाया। उस वक्त हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसी मकाम पर अपनी इबादत के लिए एक खैमा तैयार किया, और इस ताबूत सकीना को उसी खैमे के अंदर रखा गया जहाँ पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला की इबादत किया करते थे। इस तरह जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम का जमाना आया तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने उसी मकाम पर एक इमारत तामीर कराई जिसको हैकल सुलेमानी कहा जाता है। इस तरह हैकल सुलेमानी की तामीर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के जमाने से शुरू हुई, जिस तामीर को हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने दौर में मुकम्मल करवाया। और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी उसी जगह पर अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में मशगूल रहते जहाँ पर ताबूत सकीना को रखा गया था। हैकल सुलेमानी की तामीर जिन्नात की मदद से की गई, जिसके अंदर बेश कीमत पत्थरों का इस्तेमाल किया गया, और हैकल सुलेमानी की दीवारें सोने चांदी की तख्तियों की थीं। इस हैकल सुलेमानी के अंदर जिस मकाम पर ताबूत सकीना को रखा गया
اس کا نام القدس تھا۔ پیارے دوستو، اس طرح تابوت سکینہ کئی ہزار سال تک یہودیوں اور قوم بنی اسرائیل کے پاس رہا، اور چونکہ تابوت سکینہ کو کئی انبیاء کرام سے نسبت تھی، لہٰذا اسی وجہ سے یہ تابوت بہت ہی زیادہ مقدس اور بابرکت تھا۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ تابوت سکینہ میں آخر ایسا کیا تھا کہ جس کی وجہ سے قوم بنی اسرائیل ہر جنگ میں فتح حاصل کرتی اور دشمنوں پر غالب آ جاتی۔ تو اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ تابوت سکینہ چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نازل ہونے والا ایک خاص صندوق تھا، اور اس تابوت کے اندر بہت سارے انبیاء کرام کے تبرکات بھی موجود تھے، جیسا کہ لوح قرآنی اور تورات شریف کی تختیوں کے ٹکڑے، اور حضرت یوسف علیہ السلام کا کرتا، اور حضرت ہارون علیہ السلام کا قبہ، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا مبارک، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی اور من و سلوہ، اور اس کے علاوہ دیگر بہت سارے ایسے تبرکات کہ جن کو انبیاء کرام سے خاص نسبت حاصل تھی، وہ اس صندوق کے اندر موجود تھے۔ لہٰذا اسی وجہ سے یہ صندوق بہت ہی زیادہ بابرکت تھا۔ روایات میں آتا ہے کہ جب قوم بنی اسرائیل بڑے بڑے لشکروں سے جنگ کرتی اور وہ لوگ تعداد میں ان سے کہیں زیادہ ہوتے، اور ان کے بڑے بڑے لشکروں کو دیکھ کر قوم بنی اسرائیل ڈر جاتی اور ان کے دلوں پر خوف سوار ہو جاتا، تو اس وقت قوم بنی اسرائیل تابوت سکینہ کو اپنے سامنے رکھتے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے۔ اس دعا کے بعد تابوت سکینہ سے ایسی برکتوں اور رحمتوں کا نزول ہوتا کہ جس کی برکت سے قوم بنی اسرائیل کے دل پہاڑ جیسے مضبوط ہو جاتے، اور ان کے دلوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے دشمنوں کا ڈر نکل جاتا، اور اس طرح یہ دشمنوں پر غالب آ جاتے۔ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ تابوت سکینہ کے ذریعے قوم بنی اسرائیل کے دلوں کو سکون اور قرار عطا فرماتا، اور یہ قوم ہر میدان کی فاتح قوم رہتی۔ اور اگر اس قوم پر کوئی مصیبت یا پریشانی نازل ہوتی، یا اس قوم پر اگر کوئی برا وقت آ جاتا، تو یہ قوم تابوت سکینہ کو اپنے سامنے رکھ کر اس کا وسیلہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرتے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ تابوت سکینہ کی برکت سے اس مصیبت یا پریشانی کو دور فرما دیتا، اور اس طرح قوم بنی اسرائیل کی ہر دعا تابوت سکینہ کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول ہوتی۔ یار دوستو، جب تک تابوت سکینہ قوم بنی اسرائیل کے پاس رہا، یہ قوم دوسری قوموں پر غالب رہی، اور کوئی بھی دشمن اس قوم کو شکست نہیں دے سکتا تھا۔ اور اسی تابوت سکینہ کی برکت سے قوم بنی اسرائیل کو پوری دنیا کے اندر ایسا عروج ملا کہ جس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ ان تمام تر نعمتوں کے باوجود یہودی اور قوم بنی اسرائیل ایک ایسی بدبخت قوم تھی کہ جو بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیوں کے اندر مبتلا ہو جاتی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو بھول کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرنے لگتی۔ قوم بنی اسرائیل کتنی بدبخت تھی، اس کا اندازہ اس بات سے بخوبی لگایا جا سکتا ہے کہ قوم بنی اسرائیل کی ہدایت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے زیادہ انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا، لیکن ہر نبی کے دور میں اس قوم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی انبیاء کرام کو جھٹلایا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدوں کو توڑا، اور معاذ اللہ انبیاء کرام کو قتل تک کر دیا۔ بالآخر جب یہ قوم قابل ہدایت نہ رہی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب ان پر مسلط کر دیا گیا، اور قوم عمالقہ کے سرداروں نے قوم بنی اسرائیل پر حملہ کر دیا، اور قوم عمالقہ